सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ये क्या वजह है कि इमरान खान साहब को जो हिचकोले दे रहे हैं वो इमरान खान साहब के इत्तेहादी हैं, लेकिन आपको जो हिचकोले दे रहे हैं वो आपके अपने हैं? इत्तेहादी होना कभी ज़्यादा गनीमत है। मेरे ख्याल जी एट टाइम्स इट्स वेरी डिफिकल्ट वर्क ऑल्सो, एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर गवर्निंग पार्टी पे बड़ी आती है, स्पेशली एक बार आपकी कोलिशन ऐसी हो जहाँ पे आपका नंबर गेम बड़ा माइनर सा हो, बड़ा ब्लीक सा हो। फिर अपोजिशन के साथ साथ इत्तेहादी भी ऑब्वियसली सेंसिटाइज हो जाते हैं। आपकी अपनी पार्टी के लोग आपके साथ बड़े मोहतात अंदाज में चलते हैं, कोशिश करते हैं, बिकॉज इट्स वन पार्टी। लेकिन इत्तेहादी हमेशा ये बिलीव करते हैं कि हमारी कोलिशन है और हम आपकी तरह ही सियासत में हुकूमत का हिस्सा हैं, और फिर जहाँ उनको फ़ील होता है कि डिस्टेंसेस या इश्यूज़ टाइमली एड्रेस नहीं हो रहे, तो वो मेरे ख्याल वो सेंसिटिविटीज़ बहुत ज़्यादा आ जाती हैं। अपनी पार्टी से भी होती हैं, लेकिन अपनी पार्टी से अपने खिलाफ कभी तहरीक इस्तेहकाक तो नहीं आती। ये बलूचिस्तान की खुसूसियात हैं कुछ कि हमारे बलूचिस्तान में पार्टीज़ को अगर आप देखें, बलूचिस्तान में सियासी अमल ने, सियासी सोच और जिसे हम आम तरीके से पाकिस्तान में एक आम पॉलिटिकल सिनारियो में देखते हैं, उन चीज़ों का और बलूचिस्तान से जब आप बैलेंस करते हैं ना, यहाँ बहुत डिफरेंट है। यहाँ लोग पार्टी डिसिप्लिन, पार्टी मैकेनिज़म्स, आप पार्टी प्रेसिडेंट हैं, कोई जनरल सेक्रेटरी हैं, सीनियरिटी जूनियरिटी, इसमें अभी तक लोग उस सेंसिबिलिटी पे अभी तक आए नहीं हैं। यहाँ हमारी एक फील है कि एवरीबडी हैज़ हिज ओन पोजीशन। मैं अपनी सीट लाता हूँ, मेरे अपना हल्का है, मेरी अपनी ट्राइब है, और ट्राइब्स बड़ी लिमिटेड हैं, क्योंकि बलूचिस्तान में अगर आप गौर करें चंद ट्राइब्स को निकाल के बाकी हर डिस्ट्रिक्ट की अपनी एक ट्राइब है। तो वहाँ से जो भी आता है वो फील करता है कि जी मैं इतना अभी तक आंसरेबल नहीं हूँ किसी भी प्लेटफॉर्म पे। तो हम अभी तक फिर इस्तेहकाक भी इस्तेमाल करते हैं, हम अपने जज्बात भी इस्तेमाल करते हैं। 2 स्पीकर हैं इस वक्त जो प्रॉब्लम कर रहे हैं, एक आपके स्पीकर है और एक पंजाब असम्बली के स्पीकर है। उन्होंने उधर उनको तंग किया हुआ है, आपके स्पीकर ने आपको तंग किया हुआ है। ये दोनों स्पीकर के आपस में मिले तो नहीं हुए? एक कॉमनैलिटी आप ये कह सकते हैं कि दे आर स्पीकर्स, सो स्पीकर्स नॉर्मली स्पीक्स। बट मेरे ख्याल से परवेज़ इलाही साहब अगर हैं तो परवेज़ इलाही साहब का एक बड़ा डेप्थ कैरियर है पॉलिटिकल सिनारियो में। ही इज़ रिमेन्ड ऑन वेरी वाइटल एंड इम्पॉर्टेंट पोजीशंस। सीएम रहे हैं, स्पीकर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। और जब आप इतने बड़े स्टेचर पे होते हैं तो आपकी एक्सपेक्टेशंस जो आप शायद कहीं फील करते हैं एज ए कोलिशन पार्टनर, अगर वो एड्रेस नहीं होते हैं तो डेफिनेटली वो, लेकिन उन्होंने अगर आप उनके सारे इंटरव्यूज़ भी देखें, ही हैज़ कम अप इन अ वेरी बैलेंस वे, यानी कि जहाँ उन्होंने एक इत्तेहादी की सूरत में अपना अच्छा मशवरा भी दिया है, अपनी गाइडलाइन भी दी है और अपनी कंसर्न्स भी शो किए हैं। हमारे स्पीकर उनसे कुछ मुख्तलिफ हैं, डेफिनेटली आप बैलेंस नहीं कर सकते। कुद्दूस बिज़ेंजो साहब, ही इज़ अ यंग पॉलिटिशियन, ही इज़ विद अस एज अ स्पीकर, ही हैज़ रिमेन्ड एज अ सीएम ऑल्सो। लेकिन उनकी जो चीज़ें थी, जैसे मैंने आपको पहले वो स्पीकर हाउस से निकल के इस हाउस में तो नहीं आना चाहते। देखिए, ख्वाहिशात का तो कोई आप इंतहा नहीं होती है। पार्लिमानी निज़ाम में अगर आप हर एक MPA से पूछें कि व्हाट्स योर अल्टीमेट डिज़ायर, वो कहेगा मैं यहाँ बैठना चाहता हूँ, बोलेगा मैं इधर बैठ जाऊँ। नवंबर 2018 में भी ये नाराज़ हुए थे आपसे, अभी फिर ये नाराज़ हो गया कुद्दूस बिज़ेंजो साहब। ये कहते हैं कि आप तारीफ़ भी करते हैं आपकी, लेकिन साथ ही कह देते हैं कि आप इनकॉम्पिटेंट हैं, आप वीक हैं, आप डिसीजन मेकिंग नहीं कर सकते। क्यों? कुद्दूस बिज़ेंजो साहब, अगेन आई विल से दैट ही इज़ वन ऑफ आवर मेंबर्स। उनका एक बड़ा रोल था बलूचिस्तान अवामी पार्टी जब सामने आ रही थी। ही वॉज विद अस एज वन ऑफ द को-फाउंडर मेंबर्स ऑल्सो। उनकी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर मैं हमेशा लोगों को कहता हूँ जी क्वेश्चन रेस करें, मुझ पर क्वेश्चन रेस करें, बट आप मेरी जब आप डेफिनेशन करते हैं ना, तो उसके कुछ वजूहत, उसके फैक्ट्स एंड फिगर्स होने चाहिए। मैं चीज़ों को बड़ा कोशिश करता हूँ प्रैक्टिकली वे करूँ। इफ़ समबडी इज़ वर्किंग गुड और बैड, हाउ? एक गवर्नमेंट अगर अच्छा काम कर रही है तो क्यों अच्छा काम कर रही है? क्या कैबिनेट्स कर रही है, क्या लेजिस्लेशन कर रही है, क्या रिफॉर्म्स ला रही है, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर में काम कर रही है, क्या PSDP की इम्प्लीमेंटेशन इन टाइम कर रही है, क्या एग्जीक्यूशन ऑफ फंड्स प्रॉपरली हो रहे हैं,
کیا کیبنٹس کے اندر ڈیسیجنز جو ہو رہے ہیں ان کی امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے, جو پلانس کیے جا رہے ہیں کیا گراؤنڈس پہ امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. اگر یہ ساری چیزیں آپ کی پازیٹیوٹی میں اور گڈ نمبرز میں جاتی ہیں دین اٹس اے گڈ گورنمنٹ. ہاں اگر یہ سارے نمبرز ان کا بینچ مارک آپ ایک اور حکومت کے ساتھ تجزیہ لگائیں, اگر نیگیٹیوٹی میں ہے پھر یقینی طور پہ وہ نالائق حکومت ہونی چاہیے. سو وہ اگر ان کے کچھ انٹرویوز دیکھیں, حالانکہ میں نے بڑی کوشش کی ہے, میڈیا آج بھی میرے ساتھ پوچھ رہی تھی, میں نے کہا جی میں نے تقریباً 15 دن بڑا کوشش کی ہے کہ میں اس پہ کمنٹ نہ کروں, کیونکہ اس پہ کوئی کوانٹم ڈیفائن نہیں ہے, کوئی اس میں آپ کو کوئی سینسبلٹی بہت نظر بزنجر صاحب کی باتوں میں. اب ان کے جذبات تھے, اور ان کے جذبات بہت سارے وجوہات سے بھی ہو سکتے ہیں. ایک بہت بڑی وجہ تھی ان کا ایک اعتراض تھا کہ ان کے ڈسٹرکٹ میں CMIT جا رہی تھی انسپیکشن ٹیم جا رہی تھی. آپ یقین کریں کہ CMIT نے جو ہم نے تقریباً انسپیکشن 14 مہینے سے کر رہے ہیں, کل سے نہیں کر رہے. ہماری CMIT تقریباً 1000 اسکیموں کو انسپیکٹ کر چکی ہے. یعنی آپ لسبیلا میں اپنے حلقے میں بھی بھیج دیتے تو ان کا اعتراض نہ ہوتا. جا چکی ہے. اچھا, ہمارے ڈسٹرکٹ میں جا چکی ہے, ہمارے باقی جتنے کولیشن پارٹنرز ہیں ان کے ڈسٹرکٹس میں جا چکی ہے, کوئٹہ میں جا چکی ہے, اسکیمز پہ جا چکی ہے, ہر جگہ گئی ہے. اور آوران تو ابھی تک گئی بھی نہیں تھی, یعنی ہمارے یہاں تو جا چکی ہے, وہاں تو ابھی تک گئی بھی نہیں تھی. دیکھیں نہ میں کانٹریکٹر ہوں نہ وہ کانٹریکٹر ہیں, نہ میں ایگزیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہوں. یہ کام کہیں کوئی گڑبڑ ہے تو اس کو سامنے آنا چاہیے. یہ کام تو ٹھیکیدار کرتا ہے, ڈپارٹمنٹ کرتے ہیں, اور وہاں پہ ایگزیکیوٹنگ جو ادارے ہیں وہ کرتے ہیں. MP MNA منسٹر تو نہ کانٹریکٹ کرتا ہے نہ کسی کام کو بناتا ہے. تو ہمیں کبھی نہیں, ایون آپ کو اپنے ڈسٹرکٹ میں خود بھیجنا چاہیے کہ شاید ہو سکتا ہے کہ کہیں پہ کوئی چیز اچھی نہیں بن رہی ہو سکتا ہے, کیونکہ ایک MPA جب اپنا زیادہ ٹائم کوئٹہ میں گزارتا ہے تو اپنے حلقے میں نہیں ہوتا, تو بہت سارے کام شاید ٹھیک نہیں ہو رہے ہوں گے. اب میرا خیال اس پہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن میں ان کو کبھی کبھی بلیم نہیں کرتا, کیونکہ بیکاز ہی از گون تھرو اے ویری ایموشنل پیریڈ آف ٹائم آلسو, اینڈ اور اس ایموشنالٹی کا شاید ایک اثر بھی ہو سکتا ہے, آدمی پہ ہوتا ہے, وی آر ویری مچ ہیومنس. 1,23,00,000 آپ کے صوبے کی آبادی ہے, پاکستان کے کل رقبے کا یہ 44% ہے, 3,47,000 اسکوائر کلومیٹر. بیلجیم کا ٹوٹل رقبہ ہے سر 31,000 اسکوائر کلومیٹر, دنیا کے امیر ترین اور ڈیولپڈ ویلفیئر اسٹیٹس میں. ڈنمارک کا ہے 43,000 اسکوائر کلومیٹر. نیدرلینڈ اور سوئٹزرلینڈ کا ملا کے بنتا ہے 84,000 اسکوائر کلومیٹر. یہ چاروں ملک چھوٹے چھوٹے کیا پدی کا شوربہ, لیکن دنیا کے طاقتور معیشت کے لحاظ سے اور ویلفیئر اسٹیٹس میں سے ہے. یہ 3.5 لاکھ اسکوائر کلومیٹر کا صوبہ ہے. کیا یہ کوئٹہ سے بیٹھ کے نیچے ساؤتھ موسٹ گوادر, ساؤتھ ویسٹ میں چاغی, پھر ادھر سبی, پھر اوپر زوب, یہ گورنیبل تو نہیں ہے پریکٹیکلی؟ کیا بلوچستان کو گورننس کی بنیاد پر 3-4 چھوٹے صوبوں میں ڈیوائڈ نہیں ہونا چاہیے؟ آپ نے تو رقبے کی بات کی, میں پاپولیشن کی بات کرتا ہوں. 22 کروڑ عوام, کراچی 2.5 کروڑ کی آبادی ہے, اور ان آفیشیل کریں تو 3 تک بھی پہنچ جاتی ہے. یہ 4-6 ملکوں کی پاپولیشن. بالکل سر, لگزمبرگ چھوٹا سا ملک ہے, اس کی کل آبادی 5 لاکھ, آپ گلف اینڈ موسٹ ویلتھیسٹ نیشن آف دی ورلڈ. سو وٹ وی ہیو ٹو ڈو, ہمیں تھوڑا ایک ری تھنک کرنا پڑے گا. دیکھیں, دا مومنٹ یور لینڈ ماس اینڈ یور پاپولیشن اینی آف دیم انکریزز, آپ کو اپنے ایڈمنسٹریٹو, آپ کو اپنے گورننس اسٹرکچرز, آپ کو اپنے پولیٹیکل اسٹرکچرز میں سب میں چینجز لانی پڑتی ہے. کمپنی لے لیں, ملٹی نیشنل کمپنی ایک ڈسٹرکٹ میں کام کر رہی ہے, وہ ایک بڑا لمیٹڈ سا ہیومن ریسورس رکھے گی, آپ اس کو پورے صوبے میں پھیلا دیں. واٹ ڈو یو ایکسپینڈ, یو ٹیک مور ہیومن ریسورس, آپ اپنا ہیڈ کوارٹر بدل دیتے ہیں, آپ اپنے سب ہیڈ کوارٹرز بناتے ہیں, آپ اپنے CEOs کی تعداد ہر ریجن میں بڑھا دیتے ہیں. دیٹس ہاؤ یو مینیج اٹ. ہم ابھی تک شاید یہ مینجمنٹ نہیں کرنا چاہتے, ایٹ دا کاسٹ آف پولیٹیکل ریزنس, ایتھنک ریزنس, لینگویج ریزنس, کلچرل ریزنس. بٹ پاکستان ہیز ٹو ڈیسائڈ ون ڈے. افغانستان ہمارے پاس میں ایک صوبہ, ایک ملک ہے, وہاں تقریباً میرے خیال کو 30 کے لگ بھگ یا 35-40 صوبے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.